हम इकट्ठे हैं। देखिए, फेडरेशन बगैर आइन के नहीं चल सकती। आइन का होना एक फेडरेशन को चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है। आप सब वकला हैं, माशाल्लाह पढ़े लिखे भी हैं, और आइन की रोशनी में ही फिर कवानीन बनते हैं, कानून साजियाँ होती हैं उनके आर्टिकल को सामने रखते हुए, जिसके ज़रिए फिर कानून की अमलदारी होती है और इस मुल्क में किसी भी अदल और इंसाफ होता है। बगैर रूल ऑफ लॉ के अदल और इंसाफ का भी इम्कान नहीं है। कवानीन है जो हर चीज़ को अपनी जगह पर रखने के लिए बनाए जाते हैं। इस वक्त हमारा वतन और मुल्क यहाँ पर मुत्तफ़िका आइन ख़त्म हो चुका हुआ है, एक मुतनाज़ा आइन है। दरअसल जिन्होंने ये आइनी तरामीम की, इन्होंने पाकिस्तान की फेडरेशन पर हमला किया है, पाकिस्तान की सालमियत पर हमला किया है। इसी तरह से इदारे जब अपना इस्तिक़लाल खो बैठते हैं, रियासत के जो सतून हैं मफलूज हो जाते हैं या ढह जाते हैं, फिर रियासत कभी नहीं चला करती। इस वक्त हमारी रियासत के जितने भी बुनियादी 3 सतून हैं वो ढह चुके हुए हैं, और पाकिस्तान के अंदर अवाम का जो हक़ राय दही है उसको पाँव की ठोकर पर रखा गया है। 8 फरवरी को 2024 को पाकिस्तान के अवाम ने अपने कलेक्टिव विजडम के ज़रिए एक फ़ैसला किया, एक पार्टी को वोट दिया, सबसे ज़्यादा वोट उसे दिया। नतीजा क्या निकला? उसकी लीडरशिप जेल में है, और उससे पहले कितनी फस्तायत की गई, और फिर उससे फॉर्म 47 के ज़रिए अवाम के हक़ के राय दही पर ये अल्लाह ने इख्तियार दिया है इंसान को। हर इंसान को खुदा ने बाइख्तियार खल किया है कि वो अपने लिए चुन सकता है, इंतखाब कर सकता है ज़िंदगी में किस फील्ड में जाना है, कहाँ जाना है, किस से दोस्ती करनी है, ज़िंदगी गुजारने के लिए किस तरफ जाना है। इसी तरह से पाकिस्तान के आइन के अंदर भी है, और खुदा ने भी इख्तियार दिया है कि अपने हुक्मरान अपने इरादे से खुद चुनने हैं, जिन्होंने हुकूमत करनी है अवाम की नुमाइंदगी में। पाकिस्तान का तो कानून कहता है कि हकमियत आला अल्लाह की है, लिहाजा किसी को भी हक नहीं है कि इस हक हुकूमत और हकमियत का मालिक बने। अल्लाह हक मालिक है इसका। लेकिन जब हुकूमत और इख्तियारात आपके पास हैं तो आप इस तरह से इस्तेमाल करें कि लोग फील करें कि हम पर खुदा हुकूमत कर रहा है, जुल्म नहीं हो रहा है। कि खुदा के सिस्टम में, हुकूमत में, वमा रब्बुका बिज़ल्लामिन लिल अबीद, खुदा कभी बंदों पर जुल्म नहीं करता। इस वक्त हम पर वो लोग मुसल्लत हैं जिन्होंने अवाम के हक़ रायदही पर डाका डाला, उनसे ये हक छीना, उसको पाँव की ठोकर पर रखा और पाकिस्तान को इन बुरानों का शिकार कर दिया। मैं किताब पढ़ रहा था 33 स्टडीज़ ऑफ वार, उसके साथ एक पावर की भी लिखी हुई है। उसमें वो कहता है कि ये दुनिया वार फेयर की मैदान जंग है, मैदान जंग है ये दुनिया। अगर अमन चाहिए तो ताकतवर बन जाओ। हमारे वतन में उस वक्त तक अमन नहीं आएगा जब तक ताकतवर न हो, और उस वक्त तक ताकतवर नहीं होंगे जब तक अवाम की मुंतखब शुदा हुकूमत नहीं आएगी, जब तक सियासी बहरान ख़त्म नहीं होगा। सियासी बहरान हर किस्म की कमज़ोरी लेके आता है, माशी बहरान भी लाता है, ना अमनी का बहरान भी लाता है, और मुल्क इर्रेलिवेंट हो जाता है, उसका वक़ार ख़त्म हो जाता है दुनिया के ममालिक में। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान इसलिए है कि हम पाकिस्तान के मुत्तफ़िक़ आइन की तरफ वापस जाएँ, रूल ऑफ लॉ की तरफ जाएँ। अवाम का हक जो है, हक के रायदही और हक के इंतखाब, उसके लिए उठे हैं। जितनी अभी जैसे आप फरमा रहे थे गुर्बत और बेरोज़गारी, ये क्यों हैं? ये लोग अवाम के साथ इनका ताल्लुक़ ही नहीं है। हर वो सिस्टम जिसकी जड़ें अवाम में ना हो वो हवा में होती है, वो खोखली होती है, और फिर अपनी लेजिटिमेसी या लीगलिटी के लिए गलत रास्ते इख्तियार करती है। जितनी आइन में तरामीम हुई है इसीलिए हुई हैं, और जितने भी इस्तिस्नात दिए गए इसलिए दिए गए कि इनकी अवाम में जड़ें नहीं है, क्योंकि खौफज़दा और डरे हुए लोग हैं। एक बुज़दिल इंसान ही इस्तिस्ना मांग सकता है जिसकी अवाम में जड़ें नहीं है, जो अंदर से खौफज़दा है, डरा हुआ है, सहमा हुआ है। लिहाजा हमने अभी आते हुए देखा कि किस तरह से खौफज़दा हैं ये लोग। अवाम बाहर निकले खौफज़दा है। देखें, जो लोग अपने अवाम को कमज़ोर करते हैं, अपनी मुल्क की सॉफ्ट पावर पर हमला करते हैं। मुल्क की सॉफ्ट पावर बहुत अहम होती है एक मुल्क को आगे ले जाने के लिए। अब देखें, अगर जमहूरियत हो, हक़ एहतजाज हो, लोगों को फ्री एंड फेयर इलेक्शन के मौके मिलें, लोग बाहर निकलें, मुजाहरा करें, बोलें, पोजीशन आए, इससे मुल्क ताकतवर होता है।
لیکن یہاں انہوں نے کیا کیا ہوا ہے کہ ملک کو کمزور کرنے کے جتنے بھی ہتھ کنڈے ہیں سارے استعمال کر رہے ہیں۔ راستے میں ہمارے بعض دوست تھے جو MP ایز تھے یا MNAs تھے یا عام ورکر تھے، انہوں نے بہت زیادتی سے خوفزدہ میں نہیں کبھی دیکھا کسی کو، ڈرا ہوا سہما ہوا۔ خدا نہ کرے ڈرے ہوئے سہمے ہوئے لالچی حکمران کہیں مسلط ہو جائیں۔ پاور پالیٹکس کے یہ سب آپ جیسے فرما رہے تھے غلام باز صاحب، یہ سارے کے ساری مشکلات پاور پالیٹکس کی ہیں۔ پاور پالیٹکس میں اصل کیا ہوتی ہے؟ ہم نے اقتدار حاصل کرنا ہے، اقتدار کے لیے جو کوشش کی جاتی ہے اسے کہتے ہیں سیاست ہے۔ یہ اب اقتدار جب مقصد بن جاتا ہے کھڑے ہوئے پانی کی طرح ہو جاتا ہے، اور صاف پانی بھی ہو تو متعفن اور بدبودار ہو جاتا ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر پاور پالیٹکس سے ہر طرف تعفن پھیلا ہوا ہے، کرپشن کا، فساد کا، ظلم کا، ستم کا، بے روزگاری کا، ہر طرف تعفن پھیلا ہوا ہے، اور اس کو ختم کیا جا سکتا ہے آئین کی سپریمیسی کے ذریعے، رول آف لا کے ذریعے، اور پاکستان کے جو فری اینڈ فیئر الیکشن کے ذریعے، پارلیمنٹ کو طاقتور بنا کر انشاءاللہ العزیز۔ ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ دیکھو دوستو، ایک ہے مٹیریلسٹک تھنکنگ یا کیپٹلسٹک تھنکنگ، کہ اس میں کیا ہوتا ہے کاروباری نگاہ سے کتنا لگایا ہے کتنا ملا ہے۔ 1 لاکھ لگایا ہے کتنا پرافٹ ہوا جی؟ 20,000 5,000 3,000 2,000 اس سے دیکھا جاتا ہے۔ سیاسی اجتماعی جدوجہد میں یہ تھنکنگ درست نہیں ہے۔ ہمیں زمیندار کی طرح ہونا چاہیے۔ وہ زمین زرخیز کرتا ہے، ہل چلاتا ہے، بیج کاشت کرتا ہے، اس کے اندر لک آفٹر کرتا ہے، فصل لگتی ہے، بعض اوقات طوفان آتا ہے، سارا ختم ہو جاتا ہے۔ کتنا صبر سے انتظار کرتا ہے فصل کا، پھر جب وہ خدا نہ خواستہ، یہ بھی ایک بیٹل ہے۔ we can lose some battles but we will win the war۔ ہم جنگ جیتیں گے، ممکن ہے بعض بار کے ہم ہار جائیں، مثال نہیں۔ اس لیے وہ کیا کرتا ہے زمیندار؟ دوبارہ سے آتا ہے، دوبارہ زمین میں فصل کاشت کرتا ہے۔ تو ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ نتیجہ کیا نکلا ہے، دیکھنا یہ چاہیے کہ کیا ہم نے اپنی ڈیوٹی انجام دی ہے یا نہیں دی ہے، ہم میدان میں نکلے یا نہیں نکلے ہیں، ہم نے رجسٹ کیا ہے یا نہیں کیا ہے۔ اور میاں محمد کا معروف شعر ہے، مالی دا کم پانی لانا پر مشکاں پاوے، مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے یا نہ۔ ہمارا کام رجسٹ کرنا ہے، اعتراض کو زندہ رکھنا ہے جرأت اور بہادری کے ساتھ۔ اور آخری بات، پہلے ہمارے جناب جسے آپ اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں، بعض لوگ اسے نکے دا ابا کہتے ہیں، بعض پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں، جنہوں نے الیکشن لوٹا، جنہوں نے لیڈ کیا، جنہوں نے سارے وسائل اور امکانات مہیا کیے، اب ان میں سے کسی کی بھی جڑیں عوام میں نہیں ہے۔ کہا جاتا تھا کہ ان کی کنسٹیچوئنسی پنجاب ہے، اب پنجاب میں بھی ان کے پاؤں نہیں ہیں، ہر جگہ سے یہ دھتکارے جا چکے ہیں۔ عوام کو ان کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ لوگوں کو خوفزدہ کرنا ہے، خوفزدہ ڈرا کے رکھنا ہے تاکہ پیرالائز کر دیں ان کو، اور باہر نہ نکلیں، بولے نہیں، خوفزدہ رہیں۔ ہم نے کاؤنٹر اسٹریٹجی ہے کہ ہم نے نہیں ڈرنا ہے۔ 1000 رستے ہیں اپنے رجسٹ کرنے کے اور اعتراض کو زندہ کرنے کے، ہم نے نہیں ڈرنا ہے۔ اور انشاءاللہ اگر 8 فروری کو دیکھیں جو بھی تبدیلی آئے گی عوامی پریشر سے آئے گی۔ اب دنیا میں بھی کوئی چیز خراب ہو جاتی ہے تو پریشر سے ٹھیک کرتے ہیں اس کو، عوامی پریشر بہت عام ہوتا ہے۔ تبدیلی جو بھی عوامی پریشر سے آئے گی۔ 8 فروری کو 2024 ایک بہت بڑا ڈاکہ ڈالا گیا، اس 8 فروری کو ہم نے اس کے خلاف اٹھنا ہے، یوم سیاہ کے طور پر باہر نکلنا ہے، جہاں جہاں نکل سکتے ہیں۔ پاکستان کے اندر انشاءاللہ تفصیلات خود بیان کریں گے۔ میں بات نہیں کرنا چاہتا تھا کہ جناب محمود خان جگدیری صاحب بات کریں جو چیئرمین ہے تحریک تحفظ پاکستان کے۔ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اور یہیں پر ہی، اور نہیں چاہتا کہ ساری باتیں ایسی میں ضروری باتیں میں کہہ دوں، اصل بات ان کو کہنی چاہیے۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اہل خانہ کا، آپ دوستوں کا، بزرگوں کا، ہمارے جو یہاں پر جرنلسٹ بیٹھے ہوئے ہیں، صحافی حضرات، بزرگان، سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور انشاءاللہ ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم عوام اور مظلوموں کے حقوق کی جدوجہد میں پیچھے نہیں ہٹیں گے، نہ ڈریں گے، نہ جھکیں گے، نہ گھر میں بیٹھیں گے، انشاءاللہ میدان میں حاضر رہیں گے۔ شکریہ۔